मैं समझता हूँ कि अपने आप से जो बात शुरू होगी ना, इकबाल ने कहा था ढूंढता फिरता हुआ इकबाल अपने आप को। मैं तो ढूंढता फिरता हुआ इकबाल अपने आप को, आप ही गोया मुसाफिर, आप ही मंजिल हूँ मैं। तो आप थोड़ी देर मेरी बात पे तवज्जो करना। इस्लाह और समझना और सुलझना, इस वक्त जिन चीजों की ज्यादा जरूरत मैं महसूस कर रहा हूँ वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। सबसे पहली बात, अगर आप चाहते हैं कि मेरी और आपकी इस्लाह हो, तो जो सबसे जरूरी बात है वो ये है कि हमें अपनी सोचों को सही करना पड़ेगा। पाकिस्तान में ना 5 लाख मरीज रजिस्टर है डिप्रेशन और टेंशन का, जो सरकारी आदादो शुमार के मुताबिक रजिस्टर्ड है। एक छोटी सी गुजारिश और कर लूं आपसे, रहने दूं, कोई हाँ ना तो करे ना यार। मैं ना ज्यादा मोबाइलों पे वीडियो बनाने के भी हक में नहीं। मुझे ये शक पड़ने लग गया है कि कहीं हमारे सारे बच्चे ही साफी ना बन जाएं। हमने और भी तो काम कराने हैं ना, और भी गम है जमाने में मोहब्बत के सिवा। तो मेहरबानी करें सारे साफी ना बने, और भी काफी शोबे हैं। ये वीडियो वाले से दोस्ती तो होगी आपकी, तो ये दे देंगे आपको इंशाल्लाह ताला। आप इनको पहचान लें, और जो ज्यादा जरूरी समझे उसको मैं मना भी नहीं करता, लेकिन मुझे यूं लगने लगा है कि तस्वीर हमने फर्ज किफाई समझ ली है। ये जरूरत के लिए जायज है, इसको नफ्सियात पे सवार न करें, अच्छा नहीं लगता जरा। ये जरूरत है, बस एक जरूरत है, उम्म में बलवा है, वरना मुत्तकी बुजुर्गों का तो फतवा यही है कि नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहली 5 लाख आदमी भाई रजिस्टर है, जो टेंशन की, डिप्रेशन की। बहुत सारे लोग कहते हैं जनाब घर में दिल नहीं लगता, मेरी तबीयत में जल्दबाजी है, बेकरारी है, बेसुकूनी है। 5 लाख आदमी तो दवाई खाता है बकायदा, और जो इसके अलावा नींद की गोलियां खा के सोते हैं उनका कोई एदादो शुमार नहीं। और रात को बिस्तर पे लेटने के बाद जिनको फजर की अजान हो जाती है और नींद नहीं आती, वो बेशुमार हैं। इन मरीजों को सबसे पहले नफ्सियात का डॉक्टर ये मशवरा देता है कि तू अपनी सोच सही कर, अच्छा सोचा कर। जिस मुआशरे की सोचें अच्छी होती हैं वो मुआशरा सेहतमंद होता है, और जिस मुआशरे की सोचें अच्छी नहीं होती वो मुआशरा सेहतमंद। कुरान मजीद ने हमें हुक्म दिया, कहा या अय्युहल्लज़ीना मनुज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्नि इन्न बअदज़्ज़न्नि इस्म। कुरान पाक फरमाता है, ए ईमान वालो, बहुत सारे गुमानों से बचो, बाज गुमान भी गुनाह है, बाज तुम्हारी सोचें भी गुनाह है, अच्छा सोचो। और सही मुस्लिम के लफ्ज हैं, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बदगुमानी सबसे बड़ा झूठ है, सबसे बड़ा। यार जरूरी है कि जो दो बंदे वहां चौक में खड़े हैं वो मेरे खिलाफ ही बात कर रहे हैं, और वो जो दो मेरे जानने वाले खड़े हैं वो मेरे खिलाफ ही। वो भाई मैं इतना अहम नहीं, उन बेचारों को कोई और काम भी हो सकता है। छोड़ दें आप छोड़ें कि वो सारे मेरे ही खिलाफ है। यानी आपने क्या अपने आप को समझ लिया, आप क्या हैं? हर बंदा आपके खिलाफ है। और कई मैं ऐसे लोगों को देखता हूँ, मेरी तरह के बाजू नसीहत करने वाले लोग, उनके पास जुमा पढ़ने लोग आते हैं, 95% प्यार करने वाले होते हैं, अपनी तरह के अच्छे लोगों की बात नहीं कर। 5% मुखालफत करने वाले होते हैं। 5% तो वैसे भी होने चाहिए, नजर नहीं लगती। अब सारे ही आपसे प्यार करेंगे तो काम चलेगा ही नहीं। 5% तो मुखालफत वाले वैसे भी मेरी नजर में तो सारे लोग अल्लाह रसूल को मान गए कि कुफर है अभी। तो जब सारे उनको नहीं अभी तक माने तो मुझे आपको कैसे मान जाएंगे? ये क्या फिक्र। अब हम क्या करेंगे? 95% प्यार करने वाले ज़हन में नहीं, वो जो 5% मुखालफत वाले, सारी तकरीर उन्हीं पे लग जाएगी। ओ खुदा के बंदे, उनको छोड़ ही दे, ज़हन में ही ना ला। तो जरूरी है कि उन्हीं का तज़किरा करना है। तो 95 की बात कर, तो तुझसे मुस्तफा की मोहब्बत की बातें सुनने आए हैं। छोड़ उनको, वो क्या कह रहे हैं, वो किधर जा रहे हैं। अच्छा सोचे, अगर मुआशरा सेहतमंद करना है, इसकी इस्लाह करना, सबसे पहले सोच से देखे ना। अल्लाह अकबर। अगर अम्मा ने बेटे से कह दिया ना कि जरा 5 मिनट कमरे में आना, मैंने बात करनी है, तो बेगम साहबा कहती है मेरे खिलाफ मीटिंग होने लगी है। तो तू आई है जब इसकी उम्र थी 25 साल, तो उससे पहले ये दोनों माँ बेटा जब बैठते तो तेरे खिलाफ मीटिंग करते थे। जी बेवकूफी है ना।
اور بیوی اگر خامد کو اٹھا کے لے گئی بیچ لوگوں کے کہ ذرا بات سننا، تو قرآن کہتا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، مرد عورت کا لباس ہے، عورت مرد، میاں بیوی کے درمیان جو راز ہے وہ انہی کا ہے، وہ کسی دوسرے کا حصہ اس میں کوئی شریک ہی نہیں، یہ ایک دوسرے کا لباس ہے۔ تو اگر بیوی اگر خامن کو کبھی اٹھا کے لے گئی نا تو اماں کہتی ہے باپ میرے خلاف ہی میٹنگ ہونے لگی۔ او بھائی یہ ایک دوسرے کا لباس ہے، ایک دوسرے کا پردہ ہے۔ ہم نے بدگمانیاں اتنی بڑھا لی ہیں، اتنی، میں ملک سے باہر تھا، آدمی باہر بیٹھا ہوتا ہے وہ فوٹو اور طرح کی دیکھ رہا ہوتا ہے، اور جو یہاں ہوتے ہیں ان کے سامنے تصویر اور طرح کی ہوتی ہے۔ کراچی میں بڑی بدامنی رہی ہے، تو کیا کراچی کے لوگ کراچی چھوڑ گئے تھے؟ بسے نا وہ لوگ بیچارے، چھوڑا تو نہیں انہوں نے۔ تو میں ان دنوں جب کبھی جایا کرتا تھا تو میں دوستوں سے کہتا تھا یار خبریں بڑی خوفناک ہیں، تو وہ کہتے تھے یار خبریں اور ہوتی ہیں، حقیقتیں اور ہوتی ہیں، ہم ٹھیک ہے کسی کونے میں ایسا ہو جاتا ہے لیکن ہم نے بسنا تو ہے نا۔ تو مجھے ایک صاحب کہنے لگے پاکستان کا بڑا برا حال ہے، میں نے کہا مثلا، کہنے لگے پیر سارے لٹیرے، اللہ ماشاء اللہ، مولوی سارے لڑانے والے، سیاست دان کھانے والے، عوام میں نفسا نفسی ہے۔ میں نے کہا آپ بیٹھے ہیں باہر، آپ پڑھتے ہیں موٹی موٹی اخبار، آپ ہمارے ملک میں آئے ہیں، اگر آج بھی ہر جگہ نعتیں چل رہی ہیں نا اور ہر جگہ ذکر ہو رہا ہے، خانقاہیں آباد ہیں، سارے پیر جعلی ہوتے تو نعتیں جاری نہ ہوتی۔ یہ اچھے اچھے لوگ ابھی بھی موجود ہیں اور قیامت تک موجود رہیں گے۔ آپ کہتے ہیں علماء کر کچھ نہیں رہے، تو رمضان شریف میں مسجدیں تھوڑی ہوتی ہیں، حافظ زیادہ ہوتے ہیں کہ نہیں؟ تو مولوی تو کر کچھ نہیں رہا، تو یہ حافظ کون بنا رہا ہے؟ یہ کہاں سے پیدا ہو رہے ہیں بھائی؟ کوئی مسجد ایسی ہے جس میں جمعہ اس لیے نہ ہوتا ہو کہ خطیب کوئی نہیں ہے؟ کوئی ایسی مسجد جس میں نماز نہ ہوتی ہو کہ امام نہیں ملتا؟ تو مولوی تو کر کچھ نہیں رہے، تو یہ بندے کہاں سے پیدا ہو رہے ہیں؟ یہ لوگ کبھی ایسا ہو کہ جب میں مسئلہ پوچھنے گیا تھا تو مجھے مولوی کوئی نہیں ملا، بولے تو صحیح یار، کبھی ایسا ہوا ہو یا مولوی صاحب نے کہا ہو صبح 9 بجے آنا، ڈاکٹر تو یہی کہتا ہے نا، لیکن مولانا کو آپ یہ کہنے کی اجازت دیتے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ مسئلہ پوچھنے گیا تھا پر مولوی نہیں ملا؟ وہ میں نے کہا آپ دور بیٹھ کے ایسی باتیں کرتے ہیں، مدارس آباد ہیں، گورنمنٹ کوئی سرپرستی نہیں کرتی، لیکن اللہ کے فضل سے ہر سال رسول اللہ کے غلام تیار ہوتے ہیں، حافظ، قاری اور عالم تیار ہوتے ہیں۔ اور بات رہ گئی سیاست دانوں کی، میرے ساتھ کوئی اختلاف کرنا تھا جو مجھے اعتراض نہیں، پر میں سارے سیاست دانوں کو بھی برا نہیں سمجھتا، میں سب کو برا، غلطیاں سب میں پائی جاتی ہیں، ہمیں ہمارے اندر بھی پائی جاتی ہیں، لیکن ایک لاٹھی سے ہر بندے کو ہانکنا یہ بھی درست نہیں ہے۔ میں بڑی تنقید کرتا ہوں جہاں بات تنقید والی ہو، لیکن خدا را ایک لاٹھی سے ہر چیز کو ہانکنا بھی، اگر پوری سیاسی جماعت کے اندر ایک ایم این اے بھی ٹھیک ہے نا تو اس کی تعریف کرنی چاہیے، ایک ایم پی اے پوری اسمبلی میں صحیح ہے تو اس کو صحیح، میں صحیح کہہ رہا ہوں آپ حضرات سے۔ اور جہاں تک بات عوام کی ہے، عوام میں نفسا نفسی ہے، تو میں نے کہا کوئی نفسا نفسی نہیں، اللہ کا فضل ہے۔ یہ زلزلہ آیا تھا کچھ سال پہلے، تو جس بوڑھی اماں کی شادی کو 40 سال بیت گئے تھے اور جہیز کی رضائی اس نے نکال کے استعمال نہیں کی تھی، اس نے بھی کہا تھا یہ بستر زلزلے والوں کو دے دو۔ وہ بیٹی جس نے خود سلائی مشین پہ بیٹھ کے سارا جہیز بنایا تھا نا، اس نے بھی اپنے ابا سے کہا تھا کہ میں 3 کپڑوں میں چلی جاؤں گی، لیکن وہ جو جہاں سیلاب آ گیا نا میرا سارا جہیز ان کو دے دو۔ یہ نوجوان جن کو تم برا کہتے ہو، جن کے بارے میں روز لوگ کہتے ہیں کہ لڑکے بڑے خراب ہو گئے، ون ویلنگ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، تمہیں ون ویلنگ تو نظر آتی ہے، یہ نظر نہیں آتا کہ ایک بابا جی کو خون کی بوتل کی ضرورت ہوتی ہے اور 14 لڑکے لائن میں کھڑے ہوتے ہیں، یہ نہیں نظر آتا؟ یہ میری ملت کے جوان نہیں؟ یہ میلاد کا موقع آتا ہے تو جھنڈیاں کون لگاتا ہے؟ یہ شہر اور بازار سجاتا کون ہے؟ رسول اللہ کے نام کے نعرے کون لگاتا ہے؟ اور میں نے کہا تمہیں غلط فہمی ہو گئی ہے، تم نے سمجھ لیا ہے یہ وطن شاید جو ہے وہ سیاستدانوں کا وطن ہے، یہ وطن سیاستدانوں کو نہیں، یہ داتا علی اجمیری کا وطن ہے، یہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کا وطن۔ سوچیں صحیح کریں، اور اس پر میں اپنی ساری اس گفتگو پر ایک حدیث پڑھ دوں تاکہ بات مضبوط ہو جائے، نسائی میں اور جامع ترمذی میں موجود ہے۔
नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी सारी उम्मत कभी गुमराही पर जमा नहीं होगी। ये हो सकता ही नहीं कि सारे लोग बुरे हो। ये हुजूर ने नस बयान कर, सारे लोग बुरे हो सकते। पर मसला ये है कि मैंने ऐनक लगा ली है ना, तो मैं अपनी ऐनक की गर्द नहीं साफ करता, मैं सामने वाले का चेहरा साफ करना शुरू कर देता। खुदारा ऐनक की गर्द साफ करें, ऐनक की, अपने आप को ठीक करें। सोच, जब आपने खड़े होकर छत पे देखना है तो बंदे बौने बौने नजर आने। मैं अक्सर कहा करता हूँ कोई छोटा उस वक्त नजर आता है जब उसे दूर से देखा जाए या गुरूर से देखा जाए। करीब जाके देखा करो, आजिज़ी से देखा करो, बड़े बड़े लोग नजर आएंगे। हमारी तो मुसीबत ये है कि इश्क का अपना गुरूर, हुस्न की अपनी अना, उसने आने ना दिया हमने जाने ना दिया। हम तो इस चक्कर में पड़े हुए हैं, जब अपनी अपनी अना लेके बैठे रहेंगे। मेरे ना अभी रजवी साहब से मैंने कहा जब मैं जाऊं तो नारा ना लगवाना, लोगों को खड़ा ना करना। कहने लगी क्यों? मैंने कहा इसलिए कि वो पहले से आए तो उन्हें सजा है कि जो बंदा आए खड़े हो। देखे ना, एक बंदा बेचारा मगरिब से आया हुआ है या ईशा से आया हुआ है, तो जो बंदा आ रहा है उसके मेरी तरह के बंदे उसके दिल में उम्मीद है कि खड़े हो। तू पहला होना सी ना। ये क्या अजीब हरकत है। और बुजुर्ग लोग बैठे होते हैं और मेरी तरह का बंदा है तो उनको खड़ा करो, और अजीबो गरीब से धक्के लगते। हमारा दावा तो फकीरी का है, तो फकीरी में तो अना होती कोई नहीं, उसमें तो जो हटो बचो की कहानी कोई नहीं, उसमें तो लोग हजरत ख्वाजा बायजीद बुस्तामी, हजरत ख्वाजा, इनको सबसे पहले सुल्तानुल आरिफीन कहा गया है। और हजरत ख्वाजा बायजीद ने एक दफा दावा किया था, फरमाया मेरा असली नाम याद कर लो, रब तुम्हारी बख्शिश फरमा देगा। इतना बड़ा आदमी। एक शख्स मिलने आ गया, उसने पूछा हजरत ख्वाजा पीर बायजीद बुस्तामी आप हैं? आप फरमाने लगे 30 साल हो गए मैं तलाश कर रहा हूँ, अगर हजरत ख्वाजा पीर तुम्हें मिला तो मेरी भी मुलाकात करा देना। 30 साल से ढूंढ रहा हूँ। ये कह के आप चले गए। तो उसने दोबारा एक बंदे से पूछा कि हजरत ख्वाजा पीर बायजीद बुस्तामी, तो कहने लगा अभी तो तुम बातें कर रहे थे उनसे। कहा मैंने तो उनसे कहा है कि आप हजरत ख्वाजा पीर बायजीद बुस्तामी है, तो वो कहने लगे मैं 30 साल से ढूंढ रहा हूँ। फरमाने लगे यही तो वो मानते नहीं कि मैं हजरत ख्वाजा पीर हूँ, ये तो वो मानते नहीं ना। तुमने कहना था बायजीद बुस्तामी आप हैं, फिर वो कबूल कर ले। इतना लंबा रट्टा, इतना बड़ा मसला, इतनी बड़ी, छोटा लक़ब से भी काम चल जाता है। और ये जो कि मौलवी पीरों की बात हो रही है तो आप बड़े हंस रहे हैं। वैसे ये है कि महल्ले के चौधरी का इश्तिहार पे नाम ना लिखें तो वो भी महफिल में कोई नहीं आता। हुन नाराज हो तुसी थोड़े थोड़े। हाँ, और मस्जिद की कमेटी के सदर को एप्लीकेशन ना दें तो वो जलसा भी नहीं करने देता। वो कहता है सदर मैं हूँ और आपने मुझसे पूछा। इन चीजों से बाहर आए। साफ सुथरी पाकीज़ा सोच, अच्छी सोच आपको अच्छा रखेगी, आपको जवान रखेगी। देखे ना, मैं यहाँ तकरीर कर रहा हूँ रावलाकोट में, इस वक्त मैं मुजफ्फराबाद में नहीं कर रहा, पिंडी में नहीं कर रहा। तो मेरा ये हक बनता है कि जो बंदा इस वक्त सही और अकीदा आदमी मुजफ्फराबाद में तकरीर कर रहा है, मुझे उसकी सपोर्ट करनी चाहिए। इसलिए कि रब ने मेरी औकात इतनी बनाई है कि मैं एक वक्त में सिर्फ एक जगह बयान कर सकता, और अल्लाह की मखलूक बहुत ज्यादा है। लेकिन अगर मैं इस चक्कर में पड़ जाऊँ ना कि काम सिर्फ मैं ही कर रहा हूँ, फिर मैं खराबी करूंगा, फिर मैं दूसरों की खिदमत का इनकार करूंगा, फिर मैं माशरे के अंदर दिक्कत पैदा करूंगा, फिर ग्रुपिंग होगी, फिर तंग नजरी जन्म लेगी। आप अपनी तबीयत को ठंडा करें, मिजाज को और ये हर जगह हो रहा है। उलमा और मशाइख के क्योंकि हम हाईलाइट कर लेते हैं ना, आप डॉक्टर के पास चले जाएं, एक को आप जाके दवाई दिखाएं पहले वाले की, तो कहेगा उसको क्या पता है, ये छोड़ेंगे तो तबाह करेंगे, तो आपका मैदा ही खराब कर देगी सारी। हर जगह फसाद है। हम एक दूसरे का वजूद कबूल करने को तैयार है ना। ऐसा करें, सोच सही करें, सुथरी करें, साफ सुथरी। मैंने भी एक डॉक्टर साहब को, मुझे भी कोई थोड़ी तकलीफ थी पिछले दिनों, टेस्ट वेस्ट कराए, तो एक डॉक्टर साहब के पास में गया तो उन्होंने रिजेक्ट कर दी पिछले की सारी दवाई। कहने लगे इतनी दवाई खा के तो बंदा पागल हो जाएगा। मैंने उनसे कहा कि सबसे पहले तो आप इस डॉक्टर के खिलाफ मेरे साथ चल के मुकदमा करें, और फिर उस इंस्टीट्यूट पर मुकदमा करें जिसने इसे MBBS की डिग्री जारी की, और फिर जितने सालों से ये दवाइयां लोगों को लिख के दे रहा है, उसकी प्रैक्टिस की उम्र को 25 साल हो गई। उन 25 सालों में जितने मरीजों का पैसा उसने खाया, उसका आप भी हिसाब देंगे, वो भी देगा। कहने लगे पीर साहब आप तो दूर ही निकल गए। मैंने कहा क्या तमाशा बनाया है, कौम को तकसीम कर दिया है। दूसरों का वजूद मानो
پتہ ہے میرے مدینے والے محبوب کی شان کیا ہے؟ میرے رسول پاک کا کمال یہ ہے، قرآن ہے میرے نبی کی شانوں کا بیان، لیکن میرے رسول پاک پر نازل ہونے والی کتاب میں حضرت موسیٰ کی شانیں بھی ہیں، حضرت عیسیٰ کا مرتبہ بھی ہے، جناب مریم کا ذکر بھی ہے، حضرت سلیمان کی باتیں بھی ہیں، حضرت عیسیٰ کے معجزات بھی ہیں۔ میرے رسول کریم نے فرمایا ہے، یاد رکھو شانوں والا وہ ہوتا ہے جو دوسروں کی شانیں بھی بیان کرے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ اتنی تنگ نظری ہونا؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک شخص نے شعر پڑھا، اس نے کہا شان یوسف جو دبی وہ بھی اسی در پہ دبی، حضور کے در کی بات کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ شان یوسف جو دبی یعنی حضرت یوسف کا حسن بھی اگر معاذ اللہ دبا تو یہاں آ کے دبا۔ اعلیٰ حضرت فرمانے لگے یہ تو کیا کہہ رہا ہے، میرے نبی کسی کو دبانے نہیں آئے۔ تو کہا حضرت پھر کیا پڑھوں؟ فرمایا کہو کہ شان یوسف جو بڑی وہ بھی اسی در سے بڑی، شان یوسف جو بڑی وہ بھی، حضور پر سورہ یوسف نازل ہوئی ہے تو حضرت یوسف کا ذکر قیامت تک باقی رہے گا۔ تو شان یوسف جو بڑی وہ بھی، تو سوچ اچھی کریں، صاف ستھری۔ تمہارا بڑا عجیب مزاج ہے، ایک پیر صاحب کے مرید ہیں، پیر صاحب باشرہ ہیں، سنت کے مطابق داڑھی ہے، سر پہ پگڑی ہے، امامہ ہے، 5 نمازیں پڑھتے ہیں۔ میرے اور آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے، بہت کافی۔ اس کے اندر کیا ہے، وہ کھا کتنا گیا ہے، وہ لے کتنا گیا ہے، اور اس نے بنا کے لیا ہے، یہ حساب لینے کی ڈیوٹی اللہ کی ہے، نہ ہم نے دیا ہے نہ حساب ہمارے۔ سنت شریعت کا پابند ہے، اس سے زیادہ ہمارا تفتیش کرنا بنتا، لیکن ہم نے تو حد کر دی۔ ہم تو وہاں تک چلے گئے جہاں ہماری ذمہ داری خدا را۔ سب سے پہلے سوچ، امام عبداللہ یافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سارا بغداد حضرت بشر یافعی سے محبت کرتا تھا، اور صرف انسان نہیں، جانور بھی ان کی قدر کرتے تھے۔ وہ ننگے پاؤں چلتے تھے تو جانور بغداد کی گلیوں میں گوبر نہیں کرتے کہ رب کریم کا بندہ جا رہا ہے، اللہ کے ولیوں کی تو جانور بھی حیا کرتے۔ وہ گزرتے تھے نا جانور بھی۔ بغداد کا ایک تاجر تھا، جب اللہ تعالیٰ کسی کو مال دیتا ہے نا تو بندہ سیاںا بھی ذرا زیادہ ہو جاتا ہے دوسروں سے، اس کی سارا دن نا مشورے دینے میں اس کا وقت گزرتا ہے، علماء کو بھی مشورے دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے اس موضوع پہ جمعہ پڑھایا کرو، اس لیے کہ آج کل اس موضوع کی ضرورت ہے، چونکہ 50,000 جو دیتا ہے مسجد میں سال کے بعد۔ تو میں کہتا ہوں اکثر کہ تیرے پاس پیسے نہ ہوتے تو پھر میں پوچھتا تجھ سے مشورہ کون لیتا ہے؟ اپنی حیثیت کا تعین کرو، کس چکر میں پڑ گئے ہو؟ سارا دن مشورے دیتے گزر جاتی، اللہ نے اپنے فضل سے نواز دی ہے، بس کرو، سب سے تو سیاںا۔ حضرت سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پیسے آئے تو حضرت عثمان غنی نے انہیں کہا کہ مبارک ہو اللہ نے مالدار کر دیا، تو فرمانے لگے یار چھوڑو، پہلے لوگ میری ذات کی عزت کرتے تھے، اب میری جیب کی کرنے لگ گئے، اتنے ہی ٹھیک تھے جتنے ذات کی عزت کرتے۔ مجھے پتا تو تھا کہ میرے کمال کی وجہ سے، تو یہ بندے کے پاس پیسے آتے ہیں نا تو ناراض نہ ہونا آپ لوگ۔ میں نے دیکھا ہے یہ سویرے سویرے غریب عورتیں آ کے بیٹھتی ہیں رمضان میں زکوٰۃ لینے والی، اندر سے خبر آتی ہے کہ سیٹھ صاحب ٹوتھ پیسٹ کر رہے ہیں، پھر خبر آتی ہے کہ اخبار پڑھ رہے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد پتہ چلتا ہے کہ بڑا ٹھنڈا آ گیا تھا تو اب وہ گرم لینے گیا ہے ملازم، اور پھر وہ باہر نکلتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ تم لوگ سویرے ہی آ جاتے ہو، سونے بھی نہیں دیتے۔ وارث شاہ مان کری نہ وارثاں دا، رب بے وارثہ کر کے مار دے۔ اللہ کی بے نیازی سے ڈریں، اگر اللہ نے دینے والا بنا دیا ہے تو لوگوں کو ٹٹولتے پھرتے ہو۔ امام شافعی سے آ کے ایک شخص نے کہا تھا جی مجھے تو کوئی ضرورت مند حقدار ملتا ہی نہیں، میں دوں کس کو؟ امام صاحب کہنے لگے پہلے تو بتا جو اللہ نے تجھے دیا تو اس کا حقدار تھا، تیرا حق بنتا تھا جو رب نے دے دیا؟ کہنے لگا جی نہیں، تو فرمانے لگے تو پھر کیوں لوگوں کو چیک کرتا پھرتا ہے؟ اگر رب نے فضل سے دے دیا ہے تو تو بھی دیکھ، اگر کوئی ضرورت مند ہے تو زیادہ ٹٹولا نہ کر۔ بہرحال بات لمبی نہ ہو جائے، مضمون پہ رہنا چاہتا ہوں۔ حضرت بشر حافی کا سارا شہر قدر کرتا، پیار کرتا۔ وہ بغداد کا ایک تاجر کہتا جی مجھے نہیں بابا اچھا لگتا۔ بھی آپ کو کیوں نہیں اچھا لگتا؟ توجہ ہے میری بات پر؟ آپ لوگ زیادہ تھکے ہوئے تو نہیں؟ کچھ دوست نا مجھے گھورتے ہیں تھوڑا تھوڑا، پتہ نہیں، میں چونکہ کمزور آدمی ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ یہاں تو دیر سے بیٹھے ہوئے یا کوئی ایسی بات ہے جس کی وجہ سے مجھ سے ناراض ہیں۔ آپ بالکل فکر نہیں کریں، میں جلدی چلا جاؤں گا انشاءاللہ۔
اور تقریر بھی میں لمبی نہیں کرتا، میں کرتا ہی تھوڑی ہوں، میں تو جمعے میں گھنٹہ نہیں کرتا، میں تو مختصر بات کرنے کا قائل ہوں، تو تھوڑی آپ پریشان نہ ہوں، اور کوئی ایسی بات بھی نہیں کروں گا جس سے آپ محسوس کریں کہ کوئی معاملہ خراب ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین صلہ عطا فرمائے۔ وہ بغداد کا ایک تاجر کہتا مجھے نہیں جی بابا اچھا لگتا۔ کچھ لوگ ہیں نا سٹائل ذرا ہٹ کے، یعنی سب سے الگ بات کرنی، علیحدہ بولی بولنی، مجھے نہیں بھی تمہیں کیوں نہیں اچھے لگتے؟ کہنے لگا جی یہ جمعے والے دن نا جمعے کے فرض پڑھ کے چلے جاتے ہیں، باقی نماز نہیں کرتے مسجد میں۔ مسجد میں کون سی نماز پڑھنی ضروری ہے جی؟ تو باقی جس کا جہاں دل کرے وہاں آپ پابندی لگا سکتے ہیں۔ میرے ایک مدرسے کا طالب علم تھا تو کچھ لوگ میرے پاس آئے، کہنے لگے پیر صاحب بچہ دے دے نماز پڑھانے کے لیے، دے دیا، پھر شکایت آ گئی، کہنے لگے عصر کی پہلی 4 سنتیں نہیں پڑھتا اور عشاء کی پہلی 4 سنتیں نہیں پڑھتا۔ میں نے کہا واپس کر دو۔ کہنے لگے جی آپ تو ناراض ہو گئے۔ میں نے کہا یار جس چیز کی پابندی اللہ رسول نہیں لگاتے تم کیوں لگاتے؟ رب رسول اگر وہ سنتیں ضروری ہوتی تو فرض کر دی جاتی، تو جس کی اللہ رسول پابندی نہیں لگا رہے، ہمارا عجیب مزاج ہے نا، اس کی ہم پابندی لگاتے ہیں، کتنی غلط بات۔ اور میں چاہے چوتھی رکعت میں شامل ہوں، امام صاحب پر پابندی ہے کہ نہ وہ بچہ دیکھیں نہ بیمار دیکھیں، وہ اذان سے پہلے مسجد آئیں اور جب تک آخری سیٹھ باہر نہ نکلے وہ باہر نہ جائیں۔ ایسے تو نہ کرو یار، کم از کم خیال کریں تھوڑا سا، ہر شخص کی ضروریات ہے جس طرح میری اور آپ کی۔ وہ کہتے جی یہ پڑھ کے نا فرض جمعے والے دن چلے جاتے تھے، باقی نماز نہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ ایک دن ایک بندے نے سمجھایا اس تاجر کو کہ یار تو اس اتنی سی بات پر ایک بزرگ پر تنقید کرتا ہے، اور ہمارا مزاج ہے 99 خوبیاں ہوں گی، ایک خامی ہوگی پر ہم خامی کا ذکر کریں گے، حالانکہ انسان ہے ایک خامی تو رہے گی، خامی کا ذکر کریں گے۔ ایک دن جب بڑا سمجھایا تو وہ تاجر کہتا ہے میرے دل میں خیال آیا پتہ تو کروں بابا جاتا کہاں ہے جمعے کے فرض پڑھ۔ کہتے ہیں حضرت کے ساتھ میں نے جان بوجھ کے ان کے ساتھ نماز پڑھی، جب وہ فارغ ہوئے تو وہ جلدی سے نکلے تو میں بھی تھوڑا چھپ چھپ کے پیچھے پیچھے ہوا۔ بغداد کی ایک دکان سے انہوں نے نان خریدے، میں نے پھر بدگمانی کی، میں نے کہا اوہو پیر صاحب کو بھوک نے ستایا تھا، اس لیے سنت بھی چھوڑ دی نوافل بھی چھوڑ دی۔ پھر وہ آگے گئے تو انہوں نے کباب ہوٹل سے کباب لیے، تو میں نے کہا ان کی عمر دیکھو اور ذائقے دیکھو، پھر بدگمانی کی۔ کہتے ہیں پھر وہ جنگل کی طرف بڑھے تو میں نے کہا مولانا لوگوں سے مریدوں سے چھپ کے کھائیں گے، لیکن کہتے ہیں تھوڑا سا سفر طے ہوا تو ایک کچا مکان آیا، باہر سے کنڈی لگی ہوئی، حضرت بشر عافی نے خود دروازہ کھولا اور کہتے ہیں میں سوراخ سے دیکھ رہا تھا ایک فالج زدہ بوڑھے بیمار بابا جی لیٹے اور ان کے منہ سے رطوبتیں پانی کی نکل رہی ہیں۔ کہتے حضرت بشر عافی دوڑ کے آگے بڑھے، پہلے ان کو سیدھا لٹایا، پھر ایک پیالہ لیا، مٹکے سے پانی ڈالا اور پھر اپنا امامہ کھولا اور پانی میں بھگو کے تو بابا جی کا منہ صاف کیا، اور پھر پہلا لقمہ بابا جی کے منہ میں ڈال کے کہنے لگے معاف کرنا ذرا مجھے جمعے والے دن دیر ہو جاتی ہے، ابھی تو میں نے سنتیں بھی پڑھنی ہیں، ابھی تو نوافل پر ادا کرنے ہیں، جمعہ تھا تو ذرا دیر ہو گئی ورنہ روز وقت پہ آتا ہوں۔ وہ شخص کہتا ہے میرے وجود کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، میں کیا سوچتا تھا اور بن کیا گیا۔ اور فرماتے ہیں پھر وہ بیمار بزرگ وہ بولے اور کہنے لگے بشر عافی میرے تو اپنے بھی مجھے چھوڑ گئے اور 14 سال ہو گئے ہیں تو میری 2 وقت کی روٹی لے کے آتا ہے، میں پتہ نہیں زندہ لاش کب تک بنا رہوں گا، تو کب تک آئے گا، خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں اور بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ کہا 14 سال سے آ رہے ہو کب تک آؤ گے؟ جناب بشر عافی نے اپنے ہاتھوں سے بابا جی کے آنسو پوچھے اور پھر فرمانے لگے آج کے بعد یہ لفظ نہ ادا کرنا، یہ جو سارا شہر میری عزت کرتا ہے اور جانور بھی قدر کرتے ہیں تو یہ میرے چلے اور وظیفوں کی وجہ سے نہیں ہے، میں آپ جیسے لوگوں کی خدمت کرتا رہتا ہوں تو رب نے مخلوق کے دلوں میں میری محبت پیدا فرما دی، محبت پیدا کر دی۔ وہ کہتے ہیں کھانا کھلا کے حضرت بشر عافی باہر نکلے تو میں قدموں میں بیٹھ گیا، میں نے کہا مرید کر لے، کہنے لگے ایک شرط ہے، توجہ ہے میری بات پر، یہاں کرامت ہوتی بھی نہیں تو لوگ فیس بک پہ دے دیتے ہیں کمپنی کی مشہوری کے لیے، کیا تماشا ہے، جو باتیں چھپانے کی تھی وہ بتا رہے ہو، یہ کیا بگاڑ دیا تصوف کا رنگ جڑے محرم راز حقیقت دے،
وہ تے راز حقیقت کھول دے ہی نہیں کہ جنہ ویکھیا نہیں وہ کرن گلاں، جنہ ویکھ لیا وہ تے بول دے ہی نہیں، وہ تو بات ہی نہیں کرتے۔ وہ تو حضرت بشر حافی فرمانے لگے ایک شرط ہے اگر تو نے میرا مرید ہونا ہے۔ کہا وہ کیا؟ فرمانے لگے یہ جو تو نے دیکھا ہے نا میری زندگی میں کسی سے بات نہ کرنا، یہ میری شرط ہے۔ پھر فرمانے لگے یہی تو چند نیکیاں جن کے سبب اللہ قیامت پہ رحم فرمائے، یہ بھی لوگوں کے سامنے لے آؤ۔ وہ شخص کہتا ہے جسے میں سمجھا کرتا تھا نا کہ یہ ان کا گناہ ہے، وہ ان کی سب سے بڑی نیکی نکل آئی۔ بہت ساری جگہوں پہ ہم سمجھ کچھ رہے ہوتے ہیں اور نکلتا سوچ صاف کریں، اچھی کریں، جو جس مقام پہ ہے اسے وہاں وقار دینا سیکھیں، عزت دینا سیکھیں۔ دوسری اصلاح معاشرہ کے لیے میرے ذہن میں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ زندگی میں نا خودداری پیدا کریں۔ خودداری، یہ جو آج مزاج بن گیا نا دوسروں کے مال پر نظر اور کسی کا ہاتھ تھام کے راتوں رات بڑا ہونے کی کوشش، اس سے باہر آ گئی۔ اللہ نے جہاں مجھے بہتر سمجھا رب نے وہاں مجھے بٹھایا، اور اللہ نے جہاں آپ کو بہتر سمجھا اللہ نے آپ کو وہاں۔ دیکھیں نا اس محفل میں میری کارکردگی صرف اتنی ہے کہ میں تقریر کر رہا ہوں، اس محفل کا سب سے بڑا کارکن وہ ہے جس نے سب سے زیادہ محنت کی ہے، اس کا اعزاز سب سے زیادہ ہے۔ وہ اشتہار لگانے والوں کو اکثر سٹیج پر بیٹھنے کی جگہ نہیں ملتی، حالانکہ اصل کام ان لوگوں کا ہوتا ہے جو یہ محنت کرتے ہیں، جدوجہد۔ تو رب کریم نے جہاں جس کو رکھا ہے نا اللہ نے اسے وہی پسند کیا ہے۔ ہم نا ناراض نہ ہونا، ہم سب کی ایک چھوٹی سی سیاست ہے، ہم نا اپنی سیاست کے زور پر آگے جانا چاہتے ہیں۔ جب انسان چلاکیاں کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پیچھے رہ جاتا ہے، اور جب اپنے آپ کو اپنے رب کے حوالے کر دیتا ہے تو اللہ رسول اسے کبھی ضائع نہیں کرتے۔ اللہ رسول کبھی ضائع، ہماری وہ جو چکر بازی ہے نا، میری ملت کا جوان پڑھا لکھا ہے، خوبصورت ہے، قد کاٹ والا ہے اور بڑا کچھ کر سکتا ہے، لیکن وہ سوچتا ہے کہ میری لندن والی پھپھو مہربان ہو گئی تو پھر میرا کام بنے گا، امریکہ والے ماموں نے میرا ہاتھ تھام لیا تو پھر میں بچ جاؤں گا، وہ سیٹھ اگر میرے ساتھ سیٹ ہو گیا تو نظام چل جائے گا۔ تو بچے خواب دیکھتے ہیں کہ میں سویرے اٹھوں تو نوٹوں سے بھرا ہوا تھیلا میری دہلیز پہ پڑا ہو۔ یہ کاہل قوموں کی سوچ، اور اتنی اب ہماری گراوٹ ہے سوچ کی، اور خودداری سے اتنے دور چلے گئے کہ شادیاں سیاسی ہونے لگ گئی۔ یعنی بچہ کہتا ہے امیر گھر میں بیاہ کراؤں گا، اس کا والد کہتا ہے کہ وہاں تیری شادی ہو گئی تو چلو کو 50-60 لاکھ ادھر سے آ جائے گا، کو 10-15 میرے سے ملے گا، تیرا کام۔ جو آدمی اپنی بیوی کی گاڑی چلا کر گزارا کرنے کا عادی ہو اور ذہن رکھتا ہو، وہ کیا آپ اس کو معاشرے کا کوئی باوقار آدمی کہیں گے؟ جو بیوی کے پیسوں پر گزارا کرنے کا مزاج بنا لے۔ اقبال کہنے لگے غیرت ہے بڑی چیز جہانے تگ و دو میں، غیرت ہے، بولیے، غیرت ہے بڑی، دنیا میں کوئی پیشہ برا نہیں، ریڑھی لگانا بھی بڑی اعلیٰ بات ہے، بہت اعلیٰ بات ہے، بہت۔ میرے ساتھ بہت سارے لوگ نا تصویریں کھنچواتے ہیں، حالانکہ میں زیادہ قائل نہیں فوٹو، شاید آج تک میں نے ڈیمانڈ نہیں کی کہ میری فوٹو کھینچو، اور ہو سکتا ہے مطلب یہ کوئی کنفرم نہیں، لیکن میری دانش بینش میں ایسا نہیں کہ میں نے کبھی اپنے ہاتھ سے فوٹو بھی کھینچی ہے، مزاج نہیں، طبیعت نہیں، دلچسپی نہیں۔ لیکن میرے گاؤں کا ایک موچی ہے، جوتے گانٹتا ہے، اس شخص نے 4 بیٹیاں بیائی ہیں جوتے گانٹ کے، اور میرے ابا جی بتایا کرتے تھے کہ جن دنوں نا ڈھیلا چونی جوتا گانٹنے، اب تو جوتے کوئی گنڈواتا ہی نہیں، اب تو گانٹنے کا رواج نہیں، اب تو بچے نیا ہی لیتے ہیں، تو جوتا گانٹنے کے لیے جب اس کو دیتے تھے تو چونی اگر اس کی ہوتی تھی نا تو اس کو کہتے تھے نا روپیہ تو رکھ لے، تو کہتا کیوں رکھوں جی، میری چونی ہے تو میں نے چونی لے لی، اور ناراض ہو جاتا تھا۔ 4 بیٹیوں کی شادی کی ہے اس نے، پھر اللہ نے اسے عمرہ بھی کرایا، اور آج بھی وہیں بیٹھا ہے۔ تو میں جب گاؤں جاتا تو میں کہتا ہوں چاچا میں تیرے ساتھ تصویر کھنچوانی، تو مجھے کہتے ہیں پتر میرا تو منہ بھی نہیں تپیا، میرے ساتھ فوٹو، تو میں کہتا ہوں یار تو ایک انسان ہے، تو ایک مثال ہے، جس بندے نے ہاتھ پھیلانے سے نفرت کی ہو، اب تو چندہ ہی چندہ رہ گیا، چندہ ہی چندہ، اس کے علاوہ اللہ معاف کرے کوئی دوسری شے ہے۔ میں
क्लासको में था तो मुझे एक साहब कहने लगे आपने कोई ऐलान शलान नहीं करना, मदरसा नहीं है। मैंने कहा मदरसे बड़े हैं और अल्लाह का फजल है, क्योंकि वो नबी करीम के नाम के हैं तो हमें कभी कमी कोई नहीं आई, कभी नहीं कमजोरी आई, रोने का मिजाज भी नहीं, वो चल रहा है मदरसा। तो मैंने कहा आप क्या समझते हैं जो यहाँ आया है वो चंदे ले नहीं आया है? क्या मिजाज आप लोगों ने बना लिया, इससे निकलें। वो भी कोई कौमें होती हैं जो हर वक्त हाथ फैला के रखती हैं। कुरान मजीद ने सहाबा की तारीफ की, ला यसअलून अन्नास इल्हाफा, वो लिपट लिपट कर सवाल नहीं करते। ये साहबे सुफा की बात की कुरान पाक ने, लिपट लिपट कर सवाल, खबरदार थोड़े पे गुजारा करना सीखो, इज्जत की जिंदगी जियोगे। और नौजवान बिलखुसूस याद रखें, अगर वकार से जीना है, सर उठा के जीना है और मुतमईन जिंदगी गुजारनी है, तो फिर उस बात पे राजी हो जाओ जो अल्लाह ने हमें अता किया। फिर तेरा 5 मरले का मकान, अगर तूने फ्रॉड का मकान खरीदा है ना 6 कनाल का, तो उससे तेरा 5 मरले का वकार वाला घर बड़ा शानदार है। इज्जत के साथ अगर जीना चाहते हो, आतम ताई से किसी ने कहा था कभी तूने अपने से बड़ा सखी भी देखा है? आतम ताई का नाम है ना आज तक सखावत में, अपने से बड़ा सखी भी देखा है? उसने कहा देखा है। कौन सा? कहने लगा मैंने एक दफा अपने सारे शहर की दावत पकाई, तो मैं चेहरे पे नकाब ओढ़ के निकला कि पता करूं कोई आदमी रह तो नहीं गया। तो जब मैं जंगल में गया तो मैंने एक बाबे को लकड़ियां काटते देखा। सब लोग उस जमाने के जितने पढ़े लिखे शुआरा अदीब सब मैंने बुलाए, बाबा लकड़ियां काट रहा था। तवज्जो है मेरी बात पर? कहते मैं उसके करीब गया, चेहरे पे नकाब था। मैंने कहा बाबा जी आपको नहीं पता आज आतम ताई की दावत है? कहने लगा बेटे पता है। तो मैंने कहा जाना नहीं? कहते बाबे ने अजीब जवाब दिया, कहने लगा मुझे ना अपने हाथों की कमाई का चस्का लग गया। किसका चस्का? हाँ, आजकल चस्का ये है कि किसी को पार्टी कैसे डालनी है, कैसे मुफ्त की रोटी खानी है। किसका चस्का लग गया? अपने हाथों की। बोलिए। मेरे ना मदरसे में एक लायक बच्चा पढ़ता है, मालदार घराने का था। तो थोड़ी सी ना, आपको पता है दौरान तालिब इल्मी हमें भी बड़े बहाने आते थे, तो ये चीजें याद आती हैं, तो थोड़ा आगे पीछे होता था। मदरसे में काम हो रहा था, तो मैं उसको खिड़की में लेके खड़ा हो गया। मैंने कहा बेटे एक चीज तुझे दिखानी है, जब तेरे सामने भुना हुआ गोश्त रखा जाता तो नखरे करते, इधर भी आ एक नजारा दे। मजदूर ना सवेरे 2 रोटियों के बीच अचार रख के लाता है, और जब वो दोपहर को खाने लगता है ना मेरे भाई, तो वो अचार उसकी रोटियों को भी लग जाता है, कोने को भी लग जाता है। लेकिन जब दोपहर का वक्त होता है तो मिट्टी से लिथड़े हुए हाथ पहले वो जाके टूटी पे धोता है, फिर वो क्या करता है कि वो पानी का प्याला खुद भर के रखता है। तवज्जो मेरी बात पे रखें। फिर वो जमीन पे बैठता है, और जब वो पोना खोलता है ना, कभी उसे खाते हुए देखो, यूं महसूस होता है कि दुनिया की सारी नेमतें इसके सामने पड़ी हुई है। और टेबल पर बैठकर 22,000 की रोटी खाने वाले इतना शुक्र अदा नहीं करते जितना वो बंदा शुक्रिया अदा करे। या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है। और उनको लफ्ज नहीं सीधे पढ़ने आते, वैसे भी लफ्ज तासीर से बनते हैं, तलफ्फुज से नहीं। अहले दिल आज भी हैं अहले जुबान से आगे। सही तलफ्फुज नहीं अदा करना आता, लेकिन जब वो हाथ बांध के कहते हैं ना या अल्लाह तेरा शुक्र है, तो यूं महसूस होता है कि रोटी तो इस बंदे ने खाई, खाना तो, वरना शादी के मौके पर इतना खाया नहीं जाता जितना तबाह किया जाता है, क्योंकि मुफ्त का होता है ना, मुफ्त का। तो याद रखें, मेहनत की कमाई एक हुस्न है, एक वकार है। वो जो बंदा 50 लाख रुपया महीने का या साल का कमाता है, वो तो देखता भी नहीं बेचारा पैसों को। वो बैंक में आए और बैंक से ही सारी जिंदगी अपनी दौलत देख सकता। लेकिन जो 600 रुपया दिहाड़ी लेता है ना, उसको जब शाम को मिलती है तो 3 दफा हाथ साफ करता है और 3 दफा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ता है, और फिर वो जेब में डालता है। फिर वो हिसाब करता है कि 50 कहाँ लगाने हैं, 60 कहाँ। तो खुददारी से जियो, बावकार रहो, बाइज्जत रहो। हातम ताई कहते हैं मुझे कहने लगा कि मुझे हाथों की कमाई का चस्का लग गया, अब मुफ्त के दस्तरखान पर मुझे मजा नहीं आता। तो कहते मैं तो बस उसका फिदाई हो गया। जब मैं वापस आने लगा तो उसने मुझे आवाज दी, मैं वापस पलटा तो कहने लगा बेटा आप भी दावत पे जा रहे हैं? मैंने कहा हाँ। तो उसने मुझे 5 दिनार निकाल के दिए, कहने लगा ये ले जाओ, हातम ताई को ना देना, वहां जो आदमी लंगर पका रहा ना उसे दे देना,
यार बड़े बड़े लोगों ने रोटी खानी है, चलो मेरा भी हिस्सा पड़ जाएगा। तो आतम ताई कहते हैं मैं घोड़े से गिर गया, चेहरे से कपड़ा उठाया और मैंने कहा बाबा मेरे सीने से लग, मैं तो अमीर हो के सखी हूं ना, तो गरीब हो के बड़ा सखी है। आज समझ आई है तेरी सखावत की। पढ़िए ना हदीस पाक। हजरत अनस बिन मालिक कहते हैं एक शख्स ने आके कहा या रसूलल्लाह कुछ दीजिए। हुजूर मुझे कुछ बोलिए। और मेरे महबूब का दरवाजा वो है कि जहां से कभी कोई खाली गया ही नहीं। हुजूर कुछ दीजिए। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने आज अलग बात कर दी, फरमाया तेरे पास कुछ भी नहीं। उसने कहा हुजूर मेरे घर में एक प्याला है और एक कंबल है ओढ़ने का। इतना गरीब को बंदा इस वक्त बैठे महफिल में जिसके घर में एक ही प्याला हो। जो चुप है उनके बारे में क्या नजरिया इख्तियार करो। कोई ऐसा गरीब जिसके घर में एक ही प्याला हो, सिर्फ एक ही कंबल हो, लेकिन यहाँ बैठे मेरे समेत हर तीसरे बंदे को आप पूछ लें कि हालात क्या हैं तो कहेगा दुआ करो। बड़ी मुश्किल है। इतना गरीब कोई बंदा मौजूद है, लेकिन आप किसी को पूछ लें वो कहेगा जी बस दुआ करें। कोई ऐसा पीर मिल जाए जो मुझे अल्लाह दीन का चिराग दे दे ताकि नोट किसी तरीके आ जाए। और वो नाथ हाँ जो कहता है कि कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा, वो भी कहता है पहले 25,000 दो। कोई तू स्टेज पे तो कह रहा था हुजूर देते हैं, और यहाँ तब तक तेरे अकाउंट में ना जाए तेरा काम ही नहीं चलता। अजीब तमाशा है ना। एक साहब ने बड़ी दूर से मुझे फोन किया, कहने लगे टाइम दे देंगे। मैंने कहा जी मैं आ जाऊंगा, फारिग होता हूँ तो आ जाया करता हूँ, मसला नहीं है, हम इतने बड़े लोग ही नहीं, आ जाएंगे। कहने लगा जी आप बताएं मतलब अकाउंट नंबर दे दें। मैंने कहा यार आपने गलत जगह फोन कर लिया, मैंने तो बताया कि वो तो बड़े लोग होते हैं, तो हमें पता है अपनी हैसियत का, इंशाल्लाह हाजिर हो जाएंगे, आपसे बात होगी। कहने लगे नहीं आपको तो कुछ बताना ही पड़ेगा, कुछ बताएं कुछ बताएं। मैंने कहा कुछ भी नहीं, मैं इंशाल्लाह हाजिर होऊंगा। अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है, मैं शाम को बड़ी जबरदस्त खाना अपने बच्चों में अच्छा बैठ के खाता हूँ। एक गाड़ी है जिस पे सफर करता हूँ, अगरचे मकान मेरा 2 कमरों का है, पर कभी अल्लाह ताला ने मेरे दिल में ये तमन्ना पैदा नहीं की कि कोई बहुत बड़ा हो तो गुजारा सही है। मैं बड़ी इत्मीनान बख्श जिंदगी गुजारता हूँ, तो मैं आ जाऊंगा। कहने लगे नहीं थोड़ी मेहरबानी कुछ दसो। मैं कहा 3 करोड़ रुपया दे छा। कितना जी? अल्लाह जानता है, हंसाने के लिए बात नहीं कर रहा, और मस्जिद में ऊंचा हंसे भी ना। कितने दें? जी ये तो आपने क्या कह दिया। मैंने कहा यार अगर मैंने अपने लफ्ज ही बेचने हैं तो अब मैं 25-40 हजार में बिक जाऊंगा। तो मैं तो समझता हूँ कि नबी पाक का फरमान बड़ा कीमती है, तो रेट लगाऊं तो मेरी हैसियत ये हो कि 40,000 रुपया। अगर मैंने बिकना ही है तो कोई रेट तो लूं ना। और वैसे भी मैं तो समझता हूँ कि मैं बड़ा अनमोल हूँ, इसलिए कि मैं रसूलुल्लाह के दीन का नौकर हूं। और ये गलती उनकी नहीं जो बेचते हैं, गलती उनकी है जो खरीदते हैं। आप लोगों ने मार्केटें बनाई हैं, आप मार्केटें ना बनाते तो कभी मार्केटों में इस तरह की चीजें बिकने कि हमने जुल्म किया है, हमने ज्यादती की, हमने ये माहौल बनाया। बहरहाल बात दूर ना निकल जाए, वापस आता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरे पास कुछ नहीं, एक कंबल है और एक, हुजूर ने फरमाया लेके आ। ये सरकार का फरमान सियासता से अर्ज कर रहा हूँ। अगरचे इमाम जलालुद्दीन सयूती ने तफसीर दुर्र मंसूर में तफसील के साथ इस रवायत को कई तुरुक से बयान कहा। एक कंबल, यारो सोचो एक कंबल जिस बंदे के पास हो, एक प्याला, उससे भी कोई गरीब होगा। हुजूर ने मंगा लिया और बोली लगा दी, कौन खरीदेगा? एक शख्स ने कहा 1 दिनार, एक ने कहा 2। हुजूर ने 2 दिनार में बेच दिया। वो बोला नहीं कि हुजूर 2 ही तो चीजें थी, वो भी बेच दी आपने। अल्लाह के रसूल ने फरमाया 1 दिनार का खाना ले जा और 1 दिनार का कुल्हाड़ा खरीद के ला। वो लाए। हजरत अनस कहते हैं बंदा बड़े नसीबों वाला था। और जब कुल्हाड़ा खरीद के लाया तो उसमें दस्ता मेरे नबी ने दस्ते मुबारक से लगाया, हुजूर ने दस्ता लगाया और फरमाया ये ले जंगल में जा। मुसलमानों ये मेरे रसूलुल्लाह की तालीम है। नौजवानों गौर करो, अगर मुआशरे को संवारना है तो इस चीज पर मेहनत करो। फरमाया ये कुल्हाड़ा पकड़, रस्सी पकड़, जंगल में जा, लकड़ियां काट के ला, खा भी और खिला भी, पहन भी और पहना भी जा। और हुजूर ने फरमाया 15 दिन मुझे नजर ना आना, जा काम कर, जा मेहनत करना है, ले इस्लाम का शेवा है। आज पूरी दुनिया में हमारा कशकोल मशहूर है, धोखा मारूफ है,
लोग कहते हैं कि इन्होंने ऐसे ऐसे हमने तरीके गैरों से पैसे निकालने के इख्तियार किए, ऐसे ऐसे तरीके कि कभी सुने तो शर्म से सर झुक जाता है। ये म्यार होता है आला कौमों का कि वो चंदों पे जिंदगी गुजारें, वो मांग करके खाएं, ये म्यार होता है। किसी कोने पे ब्रेक लगती है तो आप देखें मांगने वाले कितने जोरों शोर से आते हैं। खुदारा मेहनत की आदत, उसे अभी चले गए, 15 दिन के बाद आए। ये लफ्ज इमाम सयूती ने लिखे। 15 दिनों के बाद आए तो हुजूर ने फरमाया तेरा हाल क्या है? हजरत अंस कहते हैं मुझे भी तजस्सुस ताकि पता तो चले। तो वो मुस्कुराए, अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह पहले एक प्याला था, अब सारे घर के बर्तन बन गए। या रसूलल्लाह बरकत आपकी है, पहले एक कंबल था, अब सारे घर के बिस्तर बन गए। और इमाम सयूती कहते हैं उन्होंने जेब में हाथ डाला तो 10 दिनार निकाले, अर्ज की हुजूर रख ले, मैं सहाबे सुफा के लंगर में हिस्सा डालने आया, ये कबूल कर ले मुझसे, मेहरबानी फरमाए, मेहरबानी, खुददारी से जिए और थोड़े पे गुजारा करें। आपका जो कच्चा मकान है ना, कच्चा, उस पर लेंटर नहीं है, कच्ची छत है, लेकिन उस घर में बैठने वाली माँ आपसे राजी है, बाप आपसे राजी है, तो ये वो वाला घर है जिसमें अल्लाह की रजा मौजूद है। खुदारा उस कुटिया घर को ईंटों से बसते हैं, रिस्क हराम जिस घर में आता है वो घर कभी नहीं परवरिश पा सकता, वहाँ फसाद होता है, दंगा होता है। एक साहब मुझे कहने लगे जी मैंने बड़े पीरों को दिखाया है, घर के एक कोने से ना चीखने की आवाज आती है, तो आप भी को दम कर दें। तो मैंने कहा मैं तो दम जरूर करता ही नहीं। तो बहरहाल कहने लगे जी बड़ों को दिखाया है। तो मैंने कहा यार नाराज ना होना, आप मेरे दोस्त हैं, मैंने वैसे एक जगह पे ये सुना है और पढ़ा है कि अगर किसी कोने में किसी यतीम और बेवा के पैसे लग जाएं तो वहां से चीखने की आवाजें बंद नहीं होती। इस पे भी थोड़ी गौर कर लो कि कहीं किसी का नाजायज पैसा तो नहीं लग गया। मैं थोड़ा सा कभी कभी मुझे उलमा मौका दे देते हैं किसी मीटिंग में बात करने का, तो वहां भी मैं कह दिया करता हूँ, कहीं कह देता हूँ। मुझे शेख साहब ने कहा था कि अगर आपके बच्चे तालीम हासिल न करें तो आप क्या कहेंगे? तो मैंने कहा मैं कहूंगा कि मेरे से मदरसे के बच्चों के साथ ज्यादती हो गई, इसलिए मेरे बच्चे नहीं पढ़ सकते। अगर मैं उनसे प्यार करता तो रब मेरे बच्चों पे भी फजल फरमाता, लेकिन उनके साथ जुल्म होता रहा। और देखे ना, तकवा बयान करता हूं मैं कि मैंने कभी मदरसे का खाना नहीं खाया, हालांकि तकवा यह है कि तू वही खाना खा जो मदरसे के बच्चे खाते, तेरे बच्चे भी वही खाएं, ताकि तुझे पता चले कि यतीम मिस्कीन बेचारे कैसे गुजारा करते। तू वही खा जो कपड़े मदरसे के तालिब इल्मों ने रमजान में पहने होते हैं ना, वो आपका चौकीदार भी नहीं पहनता, मुलाजम भी नहीं पहनता। और जब हम तारीफ करने पे आते हैं और उनके नाम पे चंदा जमा करने पे आते हैं तो हम कहते हैं ये नबी पाक के जानशीन है, खुदारा। और आप लोग क्या करते हैं, कभी आपके घर में एमपी आए तो आपने कहा देख जरा लेट है, आधा घंटा बैठो, बोलो। बच्ची बच्चे का रिश्ता देखने वाले हैं तो उनसे कहते हो खाना लेट है, आधा घंटा बैठो। तालिब इल्मों को तो आप कह देते हैं कि खाना लेट है, जरा 2 पारे और पढ़ लो। किस जुर्रत के साथ कहते हो? ये रसूलुल्लाह के दीन के मुहाफिज नहीं, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी अजमतें बयान नहीं की? क्या समझा हुआ इनको? लवारिस है, जो जिसके मन में आए इनके साथ करे। और फिर आप दावा करते हैं कि हमें स्कॉलर मिले मदारस से, हालांकि मदारस अपना किरदार अदा कर रहे हैं, मैं शुरू में कह चुका हूं, लेकिन जो इनके साथ जुल्म हो रहा है उसका अहाता करना भी बड़ा जरूरी है। इसलिए कि मैं खुद इस कबील का आदमी हूँ, इसलिए बयान कर रहा हूँ। बात लंबी हो जाएगी और दूर निकल जाएगी, वापस लौटता हूँ। आखिरी बात, एक तो सोच अच्छी रखें, दूसरा खुददारी, और तीसरा जिंदगी में रियाकारी छोड़ दें। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ने ये बात बड़ी पसंद की और अपने नबी से कहलवाई। कहा महबूब मुझे ये बात बड़ी पसंद है, तू मुझे कह कि या अल्लाह बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानियाँ, मेरा दुनिया में मौजूद रहना और पर्दा करना लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उस रब के लिए है जो तमाम जहानों का पाल। रियाकारी बहुत ज्यादा हो गई है, तसन्नो बहुत ज्यादा है। रियाकारी का मैं तर्जुमा पता क्या करता हूँ? मैं कहा करता हूँ कि रियाकारी बुनियादी तौर पर अदाकारी को कहते हैं। अदाकारी ज्यादा नहीं चलती, नॉर्मल जिंदगी ज्यादा चलती। हम ना तसन्नो करते हैं, दिखावा करते हैं, और उससे घुटन पैदा हो रही है माहौल के अंदर।
इखलास दूर दूर तक नजर नहीं आता। बीवी कपड़े वक्त पे धो के देती हो, खाना टाइम पे पकाती हो, सारे काम करती हो, लेकिन अगर खामद को शक पड़ जाए कि मेरे साथ मुखलिस नहीं, घर चलता है? वो सारे काम तो कर रही है, सिर्फ मुखलिस ही नहीं ना, तो घर चल जाता है। बोल नहीं रहे आप। और अगर बीवी को पता चल जाए कि पैसे भी देता है, मेके भी लेके जाता है, शॉपिंग भी हर हफ्ते कराता है, पर मेरे साथ मुखलिस नहीं, कहीं और भी चक्कर है, तो वो खामद बीवी को कबूल है? क्यों? सारे काम तो कर रहा है, सिर्फ मुखलिस ही नहीं। और भाई सुन लो, अगर आप मुखलिस नहीं तो घर नहीं चलता, तो दीन कैसे चलेगा? अगर आप मुखलिस नहीं तो घर का निजाम नहीं चलता, तो दीन का निजाम कैसे चलेगा? इखलास शर्त है, याद रखो। और याद रखना, अगर आप मुखलिस नहीं तो नमाज भी बोझ है, तकरीर भी बोझ है, आपके लिए महफिल भी माज़अल्लाह बोझ है। लेकिन अगर आप मुखलिस हैं तो फिर ये आपका शौक है, फिर ये आपका मिशन है, फिर ये आपका लुत्फ है, फिर ये आपका जायका है। फिर एक एक लफ्ज, वो एक नाथ खान साहब कहीं तशरीफ ले आए हमारे इलाके के करीब, तो बच्चों ने उनको बताया कि फलां शहर में, शहर का ही नाम बताना होता है ना, अब रावला कोट के कितने मोहल्ले हैं मैं तो नहीं ना जानता, तो मुझे जब को पूछेगा तो मैं तो यही पूछूंगा ना कि रावला कोट जाना है। तो उन्होंने को थोड़ा सा हट के प्रोग्राम रखा हुआ था, तो कहने लगा आपने तो कहा था कि शहर जाना है, तो अब आगे भी जाना है, तो पैसे बढ़ाए जाएंगे, इतना काम। तो मैंने फिर उसको समझाया, मैंने कहा इस तरह तो आप खुद भी तकलीफ में रहेंगे, अगर आप गाड़ी के मीटर पे नजर करेंगे तो फिर तो आपकी जिंदगी मुसीबत बन जाएगी, फिर आपको ना कुछ फायदा नहीं देगा। अगर आप ये ज़ौक़ बना लेना कि अल्लाह की रिज़ा के लिए जा रहा हूँ, तो फिर जितने कदम ज्यादा चलेंगे आपका ख्याल होगा कि ये सारी जमीन क़यामत में मेरे ईमानदार होने की गवाही देगी। फिर ज्यादा कदमों से आपको बरकत हासिल होगी, आपको ज़ौक़ नसीब होगा, आप में तवानाई आएगी, इखलास पैदा कर लेंगे तो जीने का मजा आएगा। हमारे यहाँ जो आदमी 5,000 रुपया रमजान के महीने में दे रहा है ना मस्जिद में, वो भी नोट खोल के लाता है, और अल्लामा साहब अगर 3 दफा उसका नाम ना ले तो नाराज हो जाता है। मस्जिद की टाइलों तक पे लोग अपना नाम लिखवा लेते हैं कि मैंने लगवाई है तो एक टाइल पे मेरा नाम भी होना चाहिए। फरिश्ते भूल जाते हैं किसने लगवाई है, माज़अल्लाह। क्या आप क्या बात करते हैं? थोड़ा सा इससे पीछे हटें, थोड़ा सा इखलास, हुस्न, दीन को जरूरत है मुखलिस लोगों। मेरी तरह के कई लोग दीन का नाम लेके सिर्फ अपना कद ऊंचा करते हैं। इखलास शर्त है, मुखलिस हो जाए, माँ बाप के साथ भी, बहन भाई के साथ भी। इमाम गजाली से किसी ने कहा था मेरा लोगों के साथ ताल्लुक कमजोर होता जाता है, तो आप फरमाने लगे तूने बंदों के साथ डायरेक्ट राब्ता रखा हुआ है, मेरी तरफ देखे जी, बड़ी मेहरबानी, तूने बंदों के साथ राब्ता रखा हुआ है ना। फरमाया जब भी किसी बंदे के साथ ताल्लुक बनाना तो बीच में रब की रजा शामिल करना, डायरेक्ट राब्ता न रख, बीच में अल्लाह को ले आ, फिर तेरी तवज्जो उधर नहीं होगी, फिर तेरी तवज्जो रब करीम की तरफ होगी। मुखलिस हो जाए, मुखलिस। बात समेटता हूँ, साहिब फतूह शाम ने लिखा है, हजरत साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब मैं कादसिया के इलाकों में जंग लड़ रहा था तो एक ऐसी रियासत के सामने भी हम आए, इसके बारे में हमें बताया गया कि यहाँ का बादशाह बड़े कीमती हीरों वाला ताज पहनता है। आपको पता है ना हमारे हुक्मरानों की घड़ियाँ कितनी मशहूर हैं, बाजारों कितनी मशहूर हैं, किस किस चीज़ का जिक्र किया जाए, तो वो बड़े कीमती हीरों वाला ताज पहनता था। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, शाम हो गई लड़ाई करते, तो फौजियों की ड्यूटी लगाई कि उसके ताज का ख्याल रखना, माले गनीमत में मुसलमानों को फायदा देगा। लेकिन वो रेतला इलाका था, रात को लड़ाई हुई, वो ताज कहीं रेत में गुम हो गया, मिला नहीं। कुछ देर से आपा ने टटोला, न मिला, तो आपने फरमाया छोड़ो यार, इतना भी कीमती नहीं, अल्लाह ने फतह दे दी, ये सबसे बड़ी बात है, चलो अपने खेमों में आराम करते। हज़रत साद बिन अबी वक़ास सिपा सालार थे, फरमाते मैं अपने खेमे में आके लेटा तो बाहर से ना एक फौजी ने आवाज दी कि अमीर अगर आप जाग रहे हैं तो हाजिर हो जाऊं। मैंने कहा आ जाइए। कहते मैं उठ के बैठा तो एक शख्स आया जिसने अपना चेहरा कपड़े के साथ ढांपा हुआ था, निकाब ओढ़ा हुआ था और चादर उसने ओढ़ रखी थी। कहते वो कमरे में दाखिल हुआ, उसने चादर हटाई और वो हीरो वाला ताज मेरे कदमों में रखा।
میں نے جب اس نے چادر ہٹائی تو میں نے اس کے سارے بازوؤں پر پیبند لگے ہوئے دیکھے۔ دامان توکل کی یہ خوبی ہے کہ اس پر پیبند لگے ہوتے ہیں پر دھبے نہیں ہوتے۔ دامان توکل کی یہ خوبی ہے کہ اس پر پیبند لگے ہوتے ہیں پر دھبے نہیں ہوتے۔ فرماتے ہیں کہ وہ کپڑے پھٹے ہوئے تھے، تاج انہوں نے رکھ دیا، تو میں نے ان سے کہا کہ کہنے تمہیں کیسے ملا؟ کہنے لگے میں ابھی آ رہا تھا، گھوڑے کے پیر سے کچھ چیز ٹکرائی ہے تو مجھے روشنی پڑی ہے تو دیکھا تو تاج تھا تو دینا ہے۔ کہتے میں نے کہا آپ تو غریب آدمی لگتے ہیں۔ کہنے لگے 12 بچوں کا باپ ہوں، جب جہاد کے لیے نکلا تھا تو ایک وقت کا کھانا بچوں کے پاس تھا، ایک دوست کو بطور قرض حسنا کچھ دینے کا کہہ آیا تھا، اللہ ان کی مدد کرے گا۔ فرماتے ہیں یہ کہہ کہ وہ باہر نکلنے لگے تو مجھے بڑا رشک آیا۔ میں نے ان سے کہا کہ اپنا نام تو بتا دو، قبیلہ ہی بتا دے، چہرہ ہی دکھا دے۔ کہتے ہیں جب میں نے یہ کہا تو اس صحابی نے نہ رخ پھیرا نہ چہرہ دکھایا، اور کہنے لگے ساتھ یہ جو میں نے دیانتداری کا مظاہرہ کیا یہ آپ کے لیے نہیں کیا، اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے۔ کہنے لگے یہ آپ کے لیے نہیں کیا کہ میں نام بتاتا پھروں اور میڈل لیتا پھروں، فرمایا جس رب اور جس رب کے رسول کے لیے میں نے یہ کام کیا ہے نا، وہ میرا نام بھی جانتے ہیں، باپ کا نام بھی جانتے ہیں، قبیلہ بھی جانتے ہیں، اور میرا چہرہ بھی جانتے ہیں، اور مجھے قیامت میں کیا اجر دینا ہے یہ بھی جانتے ہیں۔ میں نے آپ کے لیے یہ کام، حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں کہ ساری زندگی اس شخص کے لفظ میرے کانوں میں گونجتے رہے۔ الصحابی کالنجوم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی ہر ادا روشنی تقسیم کرتی ادا۔ مخلص ہو جائیں اپنی زندگی میں۔ دعویٰ بڑا لمبا چوڑا ہے، بڑا لمبا چوڑا ہے۔ ایک صاحب نے مجھے ایک دفعہ کارڈ دیا تو اس پہ نہ کئی جماعتوں کے نام تھے، کسی کا صدر تھا، کسی کا جنرل سیکرٹری تھا۔ میرے جو پیار والے لوگ ہوتے ہیں انہیں میں سمجھاتا رہتا ہوں، تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا ایک جماعت میں کام کر، تیری مہربانی ہو ذرا صحیح کر کے کام۔ یہ ہر جگہ پہ جو آپ پہنچے ہوئے ایک پہ کام کریں، اور کریں ذرا مطلب ایک جگہ مخلص ہو جائے۔ کئی دوست آتے ہیں کہتے ہیں پیر صاحب فلانی جگہ مرید ہوں، آپ بھی طالب کر لیں، تو میں انہیں کہتا ہوں جتنے بزرگ ہیں نا اس وقت پابند شرع ہوں سارے ہمارے اپنے، الحمدللہ ہم ان چکروں میں نہیں پڑتے، تو آپ ایک گھر کی خدمت کر لیں، اللہ مہربانی فرمائے گا۔ ایک کے وظائف نہیں پورے پڑے جاتے، ایک کی بات پوری نہیں سنی جاتی، تو آپ کیسے مطلب تو مخلص ہو جائیں، جہاں آپ ہیں وہاں آپ مخلص ہو جائیں۔ 3 باتیں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی۔ سب سے پہلے تو سوچ صحیح کریں، دوسری بات زندگی خودداری سے گزاریں، جو قومیں ہاتھ پھیلاتی ہیں کبھی باوقار نہیں رہیں، اور تیسرا تھوڑا عمل کریں پر اخلاص والا کریں، للہیت والا کریں۔ آج چھوٹا آدمی ہوں، آیا ذرا دور سے ہوں، ایک بات تو آپ کو مجھے منوا لینی چاہیے، ایک مان لیں گے صرف، چلو جتنوں نے کہا مجھے اتنے بھی کافی، اتنے بھی کافی، صرف ایک ہی جی، ایک ہی بات۔ آج آپ نے میرے کہنے پہ نہ ایک کام کرنا صرف اخلاص کی بات کر، کسی کو نہ پتا ہو، آپ کے بچوں کو بھی نہیں، صرف 2 رکعتیں نماز چھپ کے پڑھ کے دیں، 2 نفل صرف چھپ کے، کسی کو نہ پتا ہو، اور ایک دعا مانگیں یا 2 دعائیں مانگیں پر اکیلے میں چھپ کے، صرف 3 بار درود شریف پڑھیں پر پڑھیں چھپ کے، کسی کو پتا نہ ہو، اور پھر آپ اپنے بستر پہ آ کے لیٹ جائیں، اور پھر آپ اپنے دل میں محسوس کیجئے گا کہ رب نے آپ کو سکون کتنا عطا فرمایا۔ شرط یہ ہے کہ راز آپ کا اور اللہ رسول کا، تیسرا کو بندہ شریک، یہ ایک دفعہ آج کر کے دیکھیں، اگر عمل آپ کے دل کو ٹھنڈا کرے تو پھر باقی سارے عمل بھی چھپانے شروع کریں۔ نیک عمل کو قیمتی، مجھے آج تک نہیں سمجھ آئی، کسی بندے کے گھر میں 10 لاکھ روپیہ پڑا ہو تو گلی میں آ کے بتاتا ہے، اگر 15 تولے سونا پڑا ہو تو، لیکن تہجد پڑھتا ہے تو بتاتا ہے آ کے۔ کیا تہجد کو قیمتی نہیں سمجھتا تو؟ تلاوت کر لی تو بتا دیا ہے، تلاوت کو قیمتی نہیں سمجھا؟ بھئی اگر سونا قیمتی ہے، پیسے قیمتی ہیں، تو تہجد کی نماز بھی تو بڑی قیمتی ہے، اس کو بھی تو چھپانا چاہیے تھا، لیکن اس کا اظہار کر دیا۔ جو 5000 مسجد میں دیا ہے وہ سارے زمانے کو بتا دیا کہ نیکیاں بڑی قیمتی ہیں، کسی کی نظر پڑ جائیں تو کئی دفعہ مسئلہ بن جاتا ہے، لہذا ان کو چھپائیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں جو میں کہہ سکا اللہ قبول فرمائے، دوران گفتگو جہاں بھول گئے رب کریم ہم سے درگزر فرمائے۔ آخر دعوانا